वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको क्लास 8 के लिए सबक नंबर 16 पढ़ाऊंगी। सबक का नाम है उर्दू का दर्जा। ये सबक एक नज़्म है और इसके शायर हैं अल्ताफ़ हुसैन हाली। यहाँ पर आपका शायर का नाम याद रखना निहायत ज़रूरी है, क्योंकि एग्ज़ाम में किसी भी नज़्म के अशार की तशरीह करने के लिए कहा जाएगा सयाको सबक के साथ, और सयाको सबक में शायर का नाम लिखना मस्ट होता है। तो याद रखना कि उर्दू का दर्जा एक नज़्म है जिसके शायर हैं अल्ताफ़ हुसैन हाली। तो इस वीडियो में मैं आपको एग्ज़ाम से मुतालिक विद क्वेश्चन आंसर विद ग्रामर पूरी ही तैयारी करवाऊंगी, पर वीडियो को स्किप मत करना और सारे वही टॉपिक पढ़ाऊंगी जो एग्ज़ाम में आएंगे। सबसे पहले है अल्फाज मायने। पहला लफ्ज़ है शादी यानी कि खुशी, ग़ुरबत कहते हैं वतन या घर से दूरी, हलावत यानी कि मिठास, ईफ़त यानी कि पाकिज़गी, तीनत यानी कि खसलत या नेचर, महर वफ़ा मोहब्बत और वफ़ादारी, घुट्टी में होना, फितरत में शामिल होना, इबारत कहते हैं ताबीर मिसाल, मोनिस कहते हैं मोहब्बत करने वाला, गम ख्वार यानी गम बांटने वाला, फरसिंद यानी कि बेटा, नादार कहते हैं मुफलिस को, उसरत यानी कि तंगदस्ती या गरीबी, इशरत कहते हैं आराम या खुशहाली को। तो सभी बच्चे इन अल्फाज मायनों को लर्न करेंगे, क्योंकि एग्ज़ाम में आम बोलचाल की भाषा के लफ्ज़ नहीं लिखते हैं। एग्ज़ाम के अंदर अगर आप इन्हीं लफ्ज़ों को लिखोगे तो एग्ज़ामिनर आपको फुल मार्क्स देगा, इससे आपकी उर्दू भी स्ट्रॉन्ग होगी। अब बच्चों, एग्ज़ाम में आपको किसी भी नज़्म की अशार की तशरीह करने के लिए कहा जाएगा सयाको सबक के साथ। तो पहले अशार पढ़कर बताती हूँ। शार: ए माओ बहनों बेटियों, दुनिया की ज़ीनत तुमसे है, मुल्कों की बस्ती हो तुम ही, कौमों की इज़्ज़त तुमसे है। तो कहा गया है कि सयाको सबक के साथ तशरीह करो। सयाको सबक में क्या लिखोगे कि ये शार नज़्म औरतों के दर्जा से लिया गया है, जिसे अल्ताफ़ हुसैन हाली ने लिखा है। यहाँ पर गलती से चिकबस लिखा है, पर यहाँ पर आप क्या लिखोगे? अल्ताफ़ हुसैन हाली। तशरीह होगी इस शार में, ये बंद नहीं है। शार क्या होता है? दो मिसरों से मिलकर एक शार बनता है। तो यहाँ पर लिखेंगे इस शार में शायर कहता है कि ए मोहतरम माओ, ए काबिल इज़्ज़त बहनों और बेटियों, तुम्हारे दम से दुनिया की रौनक है, यानी कि तुम्हारी वजह से ही इस दुनिया में नूर है, रौनक है। मुल्क तुम्हारे दम से आबाद है, यानी कि मुल्क भी सिर्फ़ तुम्हारी ही वजह से है, और कौमों की इज़्ज़त भी सिर्फ़ तुम्हारे ही दम से है, ए प्यारी बहनों और बेटियों। अगला शार: तुम घर की हो शहज़ादियाँ, शहरों की हो आबादियाँ, गम की दिलों की शादियाँ, दुख सुख में राहत तुमसे है। सयाको सबक के अंदर क्या लिखोगे कि ये शार नज़्म औरतों का दर्जा से लिया गया है, जिसे अल्ताफ़ हुसैन हाली ने लिखा है। तशरीह: इस शार में शायर औरतों को ख़ास अहमियत देते हुए कहता है कि ए मेरी बहनों और माओ, तुम सब घर की शहज़ादियाँ हो, घर पर तुम्हारा राज है, शहर तुम्हारे दम से आबाद हैं, तुम लोगों के गम दूर करती हो, दुख और तकलीफ़ में तुम ही सबको सहारा देती हो, तुम सब के लिए राहत का सामा हो, यानी कि तुम्हारी ही वजह से सबको राहत मिलती है, ए माँ बहनों और बेटियों। अगला शार है: तुम हो तो ग़ुरबत वतन, तुम बिन है वीराना चमन, हो देश या परदेश, जीने की हलावत यानी कि मिठास तुमसे है। सयाको सबक लिखना मस्ट होता है, हमेशा ध्यान रखना, अदरवाइज़ मार्क्स कट होंगे। सयाको सबक में क्या लिखोगे कि ये शार नज़्म औरतों का दर्जा से लिया गया है, जिसे अल्ताफ़ हुसैन हाली ने लिखा है। तशरीह: इस शार में शायर औरतों से मुखातिब होकर कहता है कि अगर तुम साथ हो तो परदेश में भी वतन जैसा आराम महसूस होता है। इस शार में शायर औरतों से मुखातिब होते हुए कहता है कि अगर तुम साथ हो तो परदेश में वतन जैसा आराम महसूस होता है, और तुम्हारे बग़ैर चमन भी वीराना लगता है। देश हो या परदेश, तुम्हारे दम से ज़िंदगी में मिठास है, तुम ज़िंदगी जीने की अलामत हो, तुम ज़िंदगी जीने की निशानी हो। अगला शार है: नेकी की तुम तस्वीर हो, ईफ़त यानी कि पाकिज़गी, अभी वर्ड मीनिंग में बताया था। ईफ़त की तुम तदबीर हो दीन की तुम पासबा, ईमान सलामत तुमसे है। सयाको सबक लिखना मस्ट है। क्या लिखोगे कि ये शार नज़्म उर्दू का दर्जा से लिया गया है, जिसे अल्ताफ़ हुसैन हाली ने लिखा है। सयाको सबक लिखना मस्ट होता है। तशरीह: इस शार में शायर कहता है कि तुम नेकी की तस्वीर और पाकिज़गी की तदबीर हो, औरतों को कह रहा है। तुम दीन की रखवाली हो, तुम्हारे दम से हमारा ईमान सलामत है, अगर तुम ना हो तो हमारा ईमान डगमगा जाए। आगे है फितरत तुम्हारी है हया, तीनत में है
ہر مہر و وفا، تینت کا مطلب کیا بتایا تھا میں نے؟ خصلت۔ گھٹی میں ہے صبر و رضا، انسا عبارت تم سے ہے۔ سیاق و سباق لکھنا مسٹ ہے۔ سیاق و سباق میں کیا لکھو گے کہ یہ شعر نظم عورتوں کا درجہ سے لیا گیا ہے جسے الطاف حسین حالی نے لکھا ہے۔ تشریح اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ عورت حیا کی دیوی ہے، عورت میں بہت زیادہ شرم ہے، ہمدردی اور وفا اس کی خصلت میں، اس کے نیچر میں شامل ہے، صبر کرنا اور رضامندی اس کی گھٹی میں شامل ہے۔ عورت صابرین اور راضی خوشی زندگی جینے والی ہیں، انسانیت کی مثال صرف تمہارے دم سے ہے۔ اگلا شعر ہے، مونس ہو خاوندوں کی تم، مونس یعنی کہ محبت کرنے والا، غم خوار فرزندوں کی تم، فرزندوں یعنی کہ بیٹا، تم بن ہے گھر ویران سب، گھر بھر میں برکت تم سے ہے۔ سیاق و سباق ایز اٹ از رہے گا۔ تشریح اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ اے عورتوں، تم اپنے شوہروں سے محبت کرنے والی ہو، اپنے بیٹوں کا غم بانٹنے والی ہو، تمہارے بغیر گھر ویران معلوم ہوتا ہے، گھر میں خیر و برکت عورت کی بدولت ہوتی ہے۔ اگلا شعر ہے، تم آس ہو بیمار کی، ڈھارس ہو تم بیکار کی، دولت ہو تم نادار کی، اسرت میں عشرت تم سے ہے۔ سیاق و سباق لکھنا مسٹ ہے، ایز اٹ از لکھو گے جو پہلے بتایا تھا۔ تشریح اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ تم بیمار کی امید ہو، عورتوں سے تمہاری محبت و شفقت پا کر ایک بیمار انسان بھی جینے کی آس میں پیدا ہو جاتی ہے، تم بیکار لوگوں کو تسلی دے کر ان کا حوصلہ بڑھاتی ہو، تم ایک غریب انسان کی دولت ہو، اگر تمہارا ساتھ ہے تو غریبی میں بھی خوشحال زندگی گزاری جا سکتی ہے۔ اب نظم کا مرکزی خیال ایگزام میں ضرور پوچھا جائے گا آپ سے کسی بھی نظم کا آپ کی بک سے متعلق، تو مرکزی خیال کا مطلب ہوگا کہ اس نظم کو پڑھ کر آپ نے کیا عبرت حاصل کی، کیا سیکھ حاصل کی، اس میں کیا مورل ایجوکیشن دی گئی ہے۔ اس نظم کے ذریعے شاعر نے یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ گھر اور سماج میں عورتوں کا وجود ایک خاص اہمیت رکھتا ہے، دنیا کی رونق اور چہل پہل عورت کے دم سے ہے، عورت بہت سی خوبیوں کی مالک ہے، اپنی انہی خوبیوں کی بدولت وہ ملک و قوم کو سنوار سکتی ہے۔ ٹیکسٹ بک کے کوشچن آنسر۔ سوال نمبر 1، دنیا کی زینت کس کے دم سے ہے؟ جواب، دنیا کی زینت عورت کے دم سے ہے۔ سوال 2، شاعر نے عورت کی کون سی خوبیاں بیان کی ہیں؟ جواب، شاعر نے عورت کی بہت سی خوبیوں کا مالک کہا ہے۔ عورت دنیا کی زینت ہے، عورت کے دم سے دیس پردیس ملک اور شہر آباد ہیں، عورت نیکی کی تصویر، پاکیزگی کی دیوی، دین کی پاسبان، ایمان کی سلامتی کی پہرے دار، صابر شکر، ہمدرد، غم خوار، بیمار کی آس، بیکار کی ڈھارس اور غریبی میں خوشحالی کی نئی کرن جگانے والی مالک اور قوم کی زندگی کو سنوارتی ہے۔ سوال 3، تم ہو تو غربت ہے وطن، تم بن ہے ویرانہ چمن، اس مصرعے کا مطلب؟ جواب، اس مصرعے کا مطلب ہے کہ اگر عورت کا ساتھ ہو تو پردیس بھی وطن کی طرح معلوم ہوتا ہے، عورت کے بغیر چمن بھی ویرانہ معلوم ہوتا ہے۔ اب واحد جمع ہے، پہلا لفظ ہے شہزادیاں، جمع کو واحد میں کنورٹ کرنا ہے، مطلب ڈبل کو سنگل میں تو ہوگا شہزادی، شادیاں کا شادی، آبادیاں کا آبادی۔ تو یہ چیپٹر کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ اگر آپ کو اچھے سے سمجھ میں آیا ہے تو پلیز چینل سبسکرائب کرنا، ویڈیو کو لائک کرنا اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کرنا، اور یہ عملی کام ہے، پڑھ کر نہیں بتا رہی ہوں، اسکرین شاٹ لے کر آپ اپنے آپ پڑھ لیں گے۔ اگر کلاس میں آپ سے اس سے ریلیٹڈ کچھ پوچھا جائے تو